बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, रमज़ानुल मुबारक का महीना है और रमज़ानुल मुबारक के इस माह मुक़द्दस में अहले ईमान रोज़े रख रहे हैं। जिस तरह मुसलमानों में रोज़े रखे जाते हैं, इस तरह मुसलमानों से पहले जो अहले किताब है वो भी रोज़ा रखते थे। आज हम चाहते हैं आपको इस्लामी रोज़े और कबल अज़ीम जो लोग थे उनके रोज़े, आज मसीही हैं, यहूदी हैं, वो भी रोज़ा रखते हैं, अहले इस्लाम भी रोज़ा रखते हैं। हम थोड़ा सा इसका कोई फ़र्क आपके सामने बयान करेंगे। सबसे पहली बात जो है कि मुसलमान जो रोज़ा रखते हैं इसका तज़किरा कुरान करीम फ़ुरक़ान हमीद में मौजूद है। कुरान करीम की दूसरी सूरत, सूरत अल-बकरा, सूरत अल-बकरा में जब आप देखते हैं 183 से, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये इरशाद फरमाया है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, कि ए ईमान वालों, तुम्हारे ऊपर रोज़े फ़र्ज कर दिए गए हैं जैसा कि तुमसे पहले जो लोग थे उनके ऊपर भी रोज़े फ़र्ज किए गए थे। लअल्लकुम तत्तक़ून, और इसका मकसद भी बयान कर दिया है कि ताकि तुम लोग मुत्तकी बन जाओ, परहेजगार बन जाओ। और ये जनाब मजमून चलता है आयत नंबर 188 तक। उसके बाद जो है वो हज का जिक्र आता है और यहाँ पूरा जिक्र है, अल्लाह ताला ने ये बयान किया है कि ये रमज़ान का महीना है, शहरु रमज़ान अल्लज़ी, रमज़ान का ये महीना है और रमज़ान के इस महीने में रोज़े जो है वो फ़र्ज किए गए हैं। और उसकी तफसीलात जो है वो भी अल्लाह ताला ने कुरान करीम में वो मुख्तसर बयान कर दी है। तफसील जो है हदीस में मौजूद है। फमन काना मिनकुम मरीज़न औ अला सफरिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उखर, तुम में से जो शख्स मरीज है या मुसाफिर है, सफर पर है, वो अपना रोज़ा जो है वो छोड़ दे और बाद में जो उसने छोड़ा हुआ है वो रोज़ा रख ले। अच्छा, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो मुस्तकिल बीमार होते हैं, या कुछ लोग ऐसे बूढ़े इतने हो चुके हैं, या कुछ लोग बीमार हैं, मरीज हैं, जो मुस्तकिल मरीज हैं, जो नहीं रख सकते हैं, तो उनके लिए भी फरमाया है कि वालल्लज़ीना युतीकूनहु फ़िदयतुन ताअमु मिस्कीन, तो वो रोजे के बदले में मिस्कीन को खाना खिला दे। बात करने का मकसद ये है कि जो हम अहले इस्लाम रोजा रखते हैं तो हमारे रोजे का जिक्र, उसकी तफसीलात, उसका सारा कुछ, उसका जिक्र है कुरान करीम में, उसका जिक्र है हदीस में। अच्छा, हमारे रोजे का आगाज जो होता है माह रमजान से होता है। वो महीना जब उसका आगाज होता है किसी दिन से भी हो, वो दिन कोई भी हो सकता है, जुमे का हो सकता है, हफ्ते का हो सकता है, संडे का हो सकता है, कोई जिस भी दिन रमजान के महीने का आगाज होगा वो रोजा होगा। अहले इस्लाम का रोजा सुबह सहरी से सहरी खाते हैं और शाम को वो इफ्तारी करते हैं, यानी सूरज निकलने से पहले सूरज गरूब होने तक। ये अब आते हैं हम मसीही रोजे की तरफ। मसीही हज़रात भी रोजे रखते हैं। अहले इस्लाम के यहाँ रोजे एक महीने के हैं, महीना 30 दिन का भी होता है, 28 का भी होता है, 29 का भी होता है, 12 एक महीना। मसीही हज़रात के यहाँ 40 दिन के रोजे होते हैं। कब होते हैं? ये लेंट सीजन उनका कौन सा है, किस महीने में है,
یہ اس کا کوئی ذکر بائبل میں موجود نہیں ہے، یہ ان کی خود اپنی فرضی بنائی ہوئی باتیں۔ اچھا، ان کے ہاں سحری نہیں ہوتی، صرف افطاری ہوتی ہے، 24 گھنٹے کا روزہ ہوتا ہے اہل اسلام کا، سورج نکلنے سے پہلے اور غروب ہونے تک، جبکہ ان کا 24 گھنٹے کا، یہ 24 گھنٹے کا روزہ رکھتے ہیں مسیحی حضرات جو ہے یا یہودی حضرات جو ہے 24 گھنٹے کا روزہ رکھتے ہیں، ان میں سحری نہیں ہے، افطاری ہی سحری ہے، اور وہی ان کی افطاری ہے، وہی سحری ہے، وہی مطلب وہ 24 گھنٹے میں ایک بار انہوں نے کھانا۔ اچھا، ایک بات ہمیں سمجھ نہیں آتی، پھر مسیحی حضرات کے روزے جو ہیں وہ بدھ والے دن ان کا آغاز ہوتا ہے، بدھ والے دن، بدھ کے دن، اس کو یہ راکھ کا بدھ کہتے ہیں، یہ ایک بدعت ہے، یہ رومیوں کی بدعت ہے، وہاں سے انہوں نے لی ہے، یہ مسیحیوں کے یہاں بھی متنازع ہے، تو وہ راکھ لے کے یا مٹی لے کے، راکھ لے کے یا چولہے کی راکھ لے کے وہ جناب اس کو لگاتے ہیں اپنے ماتھے پہ یا سر پہ ڈالتے ہیں، یہ یعنی اپنے روزے رکھنے سے پہلے، یہ جو بدھ والے دن۔ پھر یہ سنڈے کو روزہ نہیں رکھتے، یہ چھٹی کرتے ہیں، اس کا کوئی ذکر بائبل میں نہیں، کہاں سے بنا لیا ہے؟ اپنی مرضی سے، 24 گھنٹے کا ہے، کہاں کی کیا دلیل ہے؟ کوئی بائبل سے ہے؟ نہیں، اپنی مرضی سے، یعنی یہ خود ساخت ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ بائبل جو ہے آج وہ اس کا بہت سا حصہ ضائع ہو چکا ہے، کھو چکا ہے، آج جو توریت کا ترجمہ موجود ہے وہ بھی موسیٰ علیہ السلام کے تقریباً 1400 سال بعد کا، اور وہ بھی عبرانی میں نہیں، یونانی زبان میں ہے، ترجمہ در ترجمہ، اور اسی طرح انجیل وہ حضرت مسیح نے نہ اپنی زندگی میں لکھی، نہ کسی سے لکھوائی، اور یہ جو اناجیل آج ہے، یہ جو نیو ٹیسٹامنٹ ہے، یہ ساری سوٹوگرافا ہے، یہ ان سے منسوب ہے بھائی، ان حواریوں سے، ان کی لکھی ہوئی نہیں ہے، اور مسیح کی زبان میں نہیں ہے، یہ گریک میں ہے، یونانی میں ہے جو قدیم ترین ہے، ٹھیک ہے۔ یہ وجہ ہے کہ آج ہمیں ان کی کوئی تفصیل نہیں ملتی۔ پھر ایک اور بات ہے کہ جو مسیحی روزہ رکھتے ہیں، اصل میں ہم حیران ہوتے ہیں کہ یا تو اصل میں حضرت مسیح جو تھے انہوں نے کوئی الگ سے مذہب نہیں بنایا تھا، وہ ایک بنی اسرائیلی قوم کے فرد تھے، اور وہ جیسے شریعت موسوی کے پیروکار تھے، چلے آ رہے تھے، ویسے ہی حضرت مسیح جو تھے وہ اسی شریعت کے اوپر تھے، تو انہوں نے کوئی الگ سے نہ انہوں نے کوئی تعلیم دی تھی، نہ کوئی الگ سے انہوں نے کوئی مذہب بنایا تھا، نہ کوئی۔ اب مسیحیوں کے ساتھ المیہ یہ ہے، یہ نہ تو بائبل اولڈ ٹیسٹامنٹ کو پوری طرح چھوڑ سکے ہیں، نہ پوری طرح اپنا سکیں، انہوں نے شریعت کو لعنت کا نام دے کے شریعت سے گلو خلاصی حاصل کر لی، مگر پھر روزہ کیوں رکھ رہے ہو بھائی؟ تو پھر روزہ رکھنے کا کیا مقصد ہے بھائی؟ جب شریعت ہی نہیں ہے تو روزہ کیوں رکھ رہے ہو؟ یہ تو شریعت کا حکم ہے نا روزہ رکھنا۔ یہ میرے ہاتھ میں کموسل کتاب ہے مسیحیوں کی، اور اس میں روزے کا ذکر ہے، اور وہ لکھتے ہیں کہ بائبل میں لفظ روزہ بابل کی اسیری سے پہلے نہیں آتا، اس سے پہلے اسے اپنی جان کو دکھ دینا، نفس کشی کرنا کہا گیا ہے، روزہ نہیں کہا گیا، جان کو دکھ دینا کہا گیا۔ احبار 16:29 اور 31 اس طرح، احبار 23, 27, 32 اس طرح، گنتی 29:7 میں، گنتی 30:13 میں، زبور 35:13 میں، اس طرح صرف ایک سالانہ روزہ کا حکم ملتا ہے، 7ویں مہینے کی 10ویں تاریخ کو کفارہ کے دن کا روزہ، احبار 16:29, 31۔ اچھا، پھر اس زمانے کی بہت سی مثالیں ملتی ہیں جب کسی خاص وجہ سے روزہ رکھا گیا، مثلا گناہ سرزد ہو گیا تو گناہوں کی کفارے کے لیے روزہ رکھنا، بلا کو ٹالنے کے لیے روزہ رکھنا۔ سیموئل نے ایسا روزہ رکھنے کا حکم دیا، 1 سیموئل 7:6۔ جب باروک نے خدا کا کلام پڑھا جو یرمیہ نبی کی وساطت سے ملا تو یہو یقیم نے بھی ایسا روزہ رکھنے کا حکم دیا، یرمیہ 36:9۔ ایزبل نے جب نبوت کا پاکستان لینے کا غلط منصوبہ بنایا تو ریاکاری سے روزہ رکھنے کا حکم دیا، 1 سلاطین 21:9-16۔ اسیری کے بعد 4 اور سالانہ روزے مقرر کیے گئے، زکریا 8:19۔
तालमूद के मुताबिक ये यहूदी तारीख में 4 बड़े हादसों की याद में थे। आस्तर 931 में एक और रोजे के कैद करने का इशारा मिलता है। इनके अलावा बाज वक्ती रोजे भी थे। ये बाज दफा शख्सी 2 सैमुअल 12-22 और बाज दफा जमाती होते थे, कुज़ात 20-26। रोजा मातम का इजहार भी था। 1 सैमुअल 31-13, 2 सैमुअल 1-12, 3-35, इसी तरह नहमिया 1-4, आस्तर 4-3, ज़बूर 35। और ये तौबा का निशान भी था, यानी गुनाहों की माफ़ी के लिए, तौबा के लिए, अपनी जान को दुख देना। तो ये जनाब अगर आप देख लें कि जो है इसके खिलाफ नबियों की तालीम ये थी कि सही अमल के बगैर रोज़ा बेकार है। यसाया 85:5, 12 और यरमिया 14:11, ज़करिया 7:5-10। यानी रोज़ा रखने से पहले अकीदा दुरुस्त होना जरूरी है। अगर ये दुरुस्त नहीं है, यानी बंदे का ईमान, यही बात कुरान करीम में पढ़ते हैं तो बिल्कुल हमें कुरान करीम में भी सबसे पहले बात मिलती है कि अल्लज़ीना आमनू, ऐ लोगो ईमान वालो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ लोगो जो ईमान वाले हो। ईमान वाले, ईमान कैसा? जिसे ईमान खालस ईमान, अल्लज़ीना लम यल्बिसू ईमानहुम बिज़ुल्मिन उलाइका लहुमुल अम्न व हुम मुहतदून। वो लोग जिन्होंने अपने ईमान के साथ जुल्म की आमेज़श नहीं की। तो जो रोमी मुशरिक बन चुके हैं, जिन्होंने मसीह को खुदा का बेटा बना लिया, मसीह को ही खुदा बना लिया, सारा रोमी मजहब अपना लिया, उनका क्या रोज़ा है? फिर एक और बात जो है कि वो जो ओल्ड टेस्टामेंट में रोज़ा मिल रहा है, अपनी जान को दुख देना, तौबा करना, गुनाहों से माफ़ी के लिए रोज़ा, तो भाई आप किस लिए रोज़ा रख रहे हो? आपका तो अकीदा कफारा जो है वो ये है कि यस्सु के खून से आप धुल चुके हो, इसके अपने उनके आप तुम्हारे गुनाह जो है वो यस्सु मसीह ने अपने ऊपर ले लिए, तो आप किस लिए रोज़ा रखते हो भाई? अच्छा, ये क्यों रखते हैं? अब न्यू टेस्टामेंट में आ रहे। न्यू टेस्टामेंट में देखें तो मिलता है कि नए अहदनामा में यहूदियों के यौम कफारा का जिक्र नए अहदनामा में आता है। अमाल 27:9। बाद कटर फरीसी हफ्ते में 2 दिन पीर और जुमेरात को रोज़ा रखते थे। लूका 18:12। दूसरे खुदा परस्त यहूदी इससे भी ज्यादा रोजे रखते थे, बस हिन्ना लूका 2:36-37। खुदाबंद यस्सु के रोजा रखने का जिक्र सिर्फ उनकी आजमाइशों के सिलसिला में आता है। तो आप क्यों रोजा रखते हो भाई? क्या खुद जिस तरह यस्सु को शैतान आजमाने आया था, तुम्हें भी शैतान आजमाने आ गया भाई, तुम रोजा रख रहे हो क्यों भाई? यस्सु ने तो खतना भी करवाया था, आप क्यों नहीं करवाते हो? यस्सु तो शरीयत पर अमल करते थे, आप क्यों नहीं करते हो? तो ये रोजा उनकी बड़ी खिदमत की तैयारी में था। मत्ती 4:1-4। इसी तरह मूसा और इलिया ने भी रोजे रखे। खरूज 34:28, 1 सला 3:19-8। खुदाबंद यस्सु ने तस्लीम किया कि उनके पैरोकार रोजा रखेंगे और ये तालीम दी कि रोजा इंसान को दिखाने के लिए नहीं बल्कि खुदा के लिए रखा जाए। मत्ती 6:16-18। अच्छा, अब देखें बाइबल में अंजील में एक वाकया में मिलता है कि यस्सु मसीह को इब्लीस आजमाता है। पहली तो बात ये है कि ये जो आजमाइश है इससे उनकी लोहियत मसीह की नफी हो जाती है, क्योंकि बाइबल में लिखा हुआ है कि खुदा जो है वो ना तो किसी से आजमाया जा सकता है, ना वो खुद किसी को आजमाता है। एक बात। अच्छा, फिर एक और बड़ी अहम बात है कि हज़रत मसीह ने रोज़ा रखा। भाई रोज़ा एक इबादत है। मसीह का रोज़ा रखने से ये साबित होता है कि वो इलाह नहीं है, वो खुदा नहीं है, वो तो खुदा की खुद इबादत कर रहे हैं, खुदा को राज़ी करने के लिए, अपने जनाब वो तौबा के लिए। कभी वो बिप्तुस्मा ले रहे हैं, कभी वो रोज़ा रख रहे हैं, कभी वो सजदा कर रहे हैं, कभी वो इबादत कर रहे हैं। तो इससे अलूहियत मसीह की भी नफ़ी हो जाती है। पता नहीं इस बात की मसीहियों को क्यों समझ नहीं आती है कि जब मसीह खुद रोज़ा रख रहे हैं तो खुद वो किसके लिए रोज़ा रख रहे हैं? ज़ाहिर सी बात है वो खुदा के लिए वो रोज़ा रख रहे हैं। तो उनका रोज़ा रखना, उनका इबादत करना, उनका दुआ करना, उनका बिप्तुस्मा लेना, ये सारी इस बात की दलील है कि वो मसीह खुदा नहीं है, वो खुदा के बंदे हैं, खुदा के नबी हैं, खुदा के रसूल हैं। तो ये खामखा इन्होंने एक अकीदा उनसे गलत मंसूब कर लिया है, अलूहियत मसीह का या खुदा के बेटे का। ये सारी बातें इस अकीदे की भी नफ़ी कर देती हैं कि हज़रत मसीह खुद रोज़ा रख रहे हैं, खुद इबादत कर रहे हैं, खुद दुआ कर रहे हैं, खुद जनाब वो अमली तौर पे रोज़ा रख के वो दिखा रहे हैं कि वो खुदा का बंदा है और कोई खुदा नहीं है, बल्कि वो खुद खुदा की इबादत करते हैं। यस्सु को 40 दिन तक इब्लीस जो है ना वो आजमाता रहता है। अच्छा, जब उनको 40 दिन तक आजमाता रहता है तो उनके पास खाने के लिए कुछ है ही नहीं था। 40 दिन के बाद उनको भूख लगती है
تو شیطان ان کو جو ہے نا لالچ دیتا ہے کہ تو مجھے سجدہ کر، تو مطلب اس طرح کی یہ بات ہے، اس کو یہ روزہ کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو بھائی یہ روزہ نہیں ہے، اصل یہ ہے کہ روزے کی کوئی تعلیمات تھیں، ضرور تھیں، مگر وہ بدقسمتی سے، شومی قسمت سے آج محفوظ نہیں رہ سکی، ورنہ کوئی تفصیل نہیں ہے کہ کون سے مہینے میں روزہ ہے، کتنے روزے ہیں، کتنے وقت کا روزہ ہے، کوئی تفصیل نہیں ہے۔ یہ ساری تفصیل ان کی خود بناوٹی ہے، خود انہوں نے بنائی ہوئی ہے، جس کا کوئی ذکر ہمیں بائبل میں نہیں ملتا ہے، یہ ان کی اپنی ہے۔ اولڈ ٹیسٹامنٹ کی وہ یہودیوں کی بات ہے، ہم نیو ٹیسٹامنٹ کی بات کر رہے ہیں، یہ مسیحیوں کی بات ہے، تو مسیح کی اس بارے میں کوئی تعلیم نہیں، سوائے اس کے کہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل لگا، اور یعنی ریاکاری سے بچے، یعنی وہ تیری صورت ایسی نظر نہ آئے کہ پتہ چل رہا ہو کہ اس نے روزہ رکھا ہوا ہے، اگر تو یہ لوگوں کو دکھانا ہے، اگر تو نے ایسا کیا تو پھر تو اپنا اجر پا چکا ہے۔ اس طرح کی باتیں ہمیں ملتی ہیں، مگر روزہ کیا ہے، کتنے وقت کا ہے، کس مہینے میں شروع ہونا ہے، کتنے روزے ہیں، یہ کوئی نہیں پتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، یہ پھر ان میں یہ انہوں نے خود ہی تقسیم کی ہوئی ہے کہ بھائی جو بندہ 24 گھنٹے کا رکھ سکتا ہے وہ 24 گھنٹے کا رکھ لے، جو 2 دن کا رکھ سکتا ہے رکھ لے، 3 دن کا رکھ سکتا ہے رکھ لے، جو 40 دن کا روزہ رکھ سکتا ہے وہ رکھ لے۔ یہ ان کی اپنی بناوٹی باتیں ہیں، ٹھیک ہے۔ جو کوئی پارشل روزہ رکھ سکتا ہے، بیمار آدمی ہے یہ وہ پارشل روزہ رکھ لے، وہ 4-5 گھنٹے کا رکھ لے، یہ ان کی اپنی بنائی ہوئی باتیں ہیں۔ مسیح سے اس طرح کی کوئی تعلیمات ان کے پاس موجود نہیں ہے۔ البتہ روزے کا حکم ضرور موجود تھا، رمضان کو کوئی مہینہ بھی موجود ہوگا، 40 روزے تھے، تو وہ مگر بدقسمتی سے وہ آج بائبل میں محفوظ نہیں رہ سکے ہیں۔ تو مسیحی حضرات، ان کا مجھے سمجھ نہیں آتی بھی کیا تعلق ہے روزے سے۔ آپ کا تو عقیدہ یہ ہے کہ ہمارے لیے یسوع مسیح مصلوب ہو گیا، ہمارے گناہ معاف ہو گئے، تو روزہ وہ تو توبہ کے لیے ہے، گناہوں سے توبہ کے لیے، گناہوں کی معافی کے لیے، ان ساری باتوں کے لیے۔ تو آپ کا روزہ اس کا کیا مقصد ہے؟ پھر وہ راکھ کا بدھ اور راکھ سر میں ڈالنا اور ماتم کرنا، یہ سارا کیا ہے بھائی؟ یہ سارا کچھ یہ ان کی اپنی بنائی ہوئی باتیں ہیں، یہ رومیوں کا مذہب ہے بھائی، مسیح کے مذہب سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ شکریہ۔